डायलॉग में आपको कहते हैं खुशामदीद। मैं हूं इकरा हारिस। तहरीक इंसाफ और इस वक्त सियासी महाज पर मुश्किल फैसलों और दबाव का सामना कर रही है। ज़िमनी इलेक्शन न लड़ने का ऐलान, 5 अगस्त के गैर मौसर एहतजाज के बाद 14 अगस्त को दोबारा सड़कों पर आने की तैयारी और कारकुनों पर बढ़ता हुआ बोझ, क़यादत की गैर मौजूदगी, पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात और आला अदालतों से रिलीफ की गैर यकीनी सूरत हाल ने माहौल मजीद कशीदा कर दिया है। उधर 27वीं तरमीम की बाज़गश्त और मुमकिन कानून साजी पार्टी के लिए वजूदी खतरा समझी जा रही है। इन हालात में शेर अफजल मरवत से गुफ्तगू में हम पार्टी के हिकमत अमली, क़यादत की सलाहियत और आने वाले दिनों में सियासी मंजरनामे के मुमकिना रुख पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर कानूनदान हैं, सीनियर सियासतदान हैं और गहरी नज़र रखते हैं सियासी और मुल्की अमूर पर, शेर अफजल मरवत साहब। बहुत शुक्रिया मरवत साहब। सर, पहले तो वेलकम बैक अगेन टू माई शो। और ये भी बता दें कि तहरीक इंसाफ की नाअहलियों का जो सिलसिला शुरू हुआ है, इसके बाद इलेक्शन बाइकॉट करने का फैसला आपकी नज़र में दुरुस्त है या गलत है? क्योंकि मैदान छोड़ देना तो किसी मसले का हल नहीं होता। बहुत शुक्रिया। ये जो नाअहलियाँ हैं, बेसिकली ये बहुत सारे फैसले पीटीआई में रोज़मर्रा की बुनियादों पे गलत फैसले होते हैं। आज तक तो मुझे कोई दुरुस्त फैसला नज़र नहीं आया है गुज़िश्ता 1.5 सालों में, और आए दिन गलतियां, कभी गलतियों को ठीक करने के लिए वक्त ही नहीं मिला है किसी को। लेकिन जहां इधर से गलतियां हो रही हैं, इसी तरह इक्वली दूसरी साइड से भी गलतियों की भरमार हैं। बहुत सारी गलतियां वो कर रहे हैं और इन गलतियों का उनको नुकसान ही नुकसान होता है, पीटीआई को कोई नुकसान नहीं होता है। मिसाल के तौर पे 5 अगस्त को पार्लियामेंट हाउस का घेराव करके पुलिस ने तालाबंदी की, क्या फायदा हुआ, किस लिए किया? अब अकल से आरी लोग हैं, यानी कि पूरे दुनिया भर में आपने ये खबर बनवा दी कि जी पाकिस्तानी पुलिस ने पार्लियामेंट हाउस को लॉक कर दिया। मकसद कुछ हल नहीं हुआ। इसी तरह ये जो इन्होंने 10-10 साल कैद दिलवाई हैं, अब ये 109 के तहत पाकिस्तान में ये नई रविश चल पड़ी है कि जी जो शख्स डेरा गाजी खान का है या कोई शख्स जो है अलीपुर का है, वो 9 मई को 10 मुख्तलिफ अजला में मुख्तलिफ मकामात पे पाया जाता है। अब ये यानी कि पाकिस्तान में सिर्फ मरहूम जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को 109 में सज़ा हुई थी, 50 साल बाद भी सुप्रीम कोर्ट ने उस पर जो है माजरत का इज़हार किया कि वो फैसला गलत था। पाकिस्तान में 109 में कभी किसी को सज़ा हुई नहीं है। यानी कि ये जो एलिमेंट है कंस्पिरेसी का या एबेटमेंट का या कनाइवेंस का, उसके लिए शहादत जो है वो बिल्कुल नामुमकिन है कि कोई ला सके। हत्ता कि किसी के पास वीडियो ना हो, ऑडियो ना हो, या जो इन्होंने अभी कोशिश की है कि मेज के नीचे पुलिस वाले दबक गए, और ये बड़ी इनकी लेट कोशिश है। तो लिहाजा ये फैसले जो हैं ये बड़े कमज़ोर नाकिस फैसले हैं। इनका फ़ायदा बजाय इसका फ़ायदा ये हुआ है कि पीटीआई के साथ मज़ीद हमदर्दियाँ बढ़ी है। पाकिस्तान में जमहूरियत का मज़ीद चेहरा फसख हुआ है कि सेनेट में भी अपोजिशन लीडर जो हैं और कौमी असम्बली में भी अपोजिशन लीडर जो हैं उनको डिसीट कर दिया गया। और वो कहते हैं ना, नतीजा वही डाक के 3 पत्ते, 3-4 दिन में ये सब बहाल होंगे। और ये जो फैसला है ये टेनेबल नहीं है, गलत फैसले हैं। बिल्कुल सही। इंसाफ होगा, इतनी भी मतलब इतनी भी अंधेर नगरी नहीं है। घरचे अंधेरा चौपट रात ज़रूर है, लेकिन अब इस तरह भी नहीं है कि कोई भी शहादत न होने के बावजूद जो हैं फैसले कन्विक्शन के जो हैं ठहर सके। सर, तो 26वीं तरमीम के बाद आपको अभी भी उम्मीद है कि आप लोगों को इंसाफ मिलेगा? क्योंकि आला अदालतों से इंसाफ मिलना है, 26वीं तरमीम वहां पर लागू है, सो कितने आपको % चांस नजर आता है रिलीफ का? कि आम पाकिस्तानी की समझ बूझ के लिए मैं ये समझाना चाहता हूँ कि 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए अदलिया को किस तरह कंट्रोल किया गया। 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में पूरी अदलिया तो परवर्ट नहीं हुई है, पूरी अदलिया तो ख़राब नहीं हुई है। पाकिस्तान में अभी भी मेजॉरिटी जो जजेस हैं, बहुत सारी सुपर्ब मेजॉरिटी जजेस वो हैं जो इंसाफ कर रहे हैं और करना चाहते हैं। ये जो सियासी केसेस हैं, इस 26वीं आईनी तरमीम का फ़ायदा उठा के अब हाई कोर्ट्स में मर्जी की चीफ जस्टिस लाए गए। यही आईनी बेंच सुप्रीम कोर्ट में मर्जी का बनवाया गया। अब हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों के जजेस या सेंट्रल जजेस जो एंटी करप्शन के जजेस होते हैं उनकी तकर्रियाँ करते हैं। तो लिहाजा अब जहां सियासी केस होंगे वहां जज मर्जी के होंगे, और ये गिनती के जज होते हैं, पूरी अदलिया इस तरह नहीं है। तो लिहाजा
یہ فی الوقت تو ہیں، تکلیف ہے پی ٹی آئی کو، انصاف چونکہ اب انہی ججز تک محدود ہیں جن کے پاس کیسز ہے، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم کے وجہ سے ممکن ہوا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم نہ ہوتی، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم نے بھی جو ہے پاکستان کو نقصان دیا ہے، بالکل صحیح، چہرہ مزید مسخ کیا ہے جمہوریت کا، قانون کی حکمرانی کا۔ یعنی کب پاکستان میں جو مانٹیس کی تیوری تھی، سپریشن آف پاور، وہی ہمارے آئین کا ایک حصہ تھا۔ ایگزیکٹو، عدلیہ اور لیجسلیچر یہ ایک دوسرے سے آزاد تھے۔ اب عدلیہ جو ہیں وہ، اب آپ نے دیکھا نا، انہوں نے عددی اکثریت اتنی بڑھا دی ہے کہ جو بھی جج ایلیویٹ ہوگا اس میں حکومتی نمائندے جدھر ووٹ ڈال لیتے ہیں وہی ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا اب آنے والا وقت جو ہے وہ ہم یہ دیکھیں گے کہ جو 3 سینئر موسٹ جج ہوں گے ان میں سے کوئی بھی چیف جسٹس بن سکے گا، اور بنے گا وہی جو حکومت وقت کو منظور ہوگا۔ پہلے یہ نہیں ہوتا تھا، سینیارٹی جو ہے پرنسپل ہوا کرتے تھے۔ بالکل صحیح سر، یہ جو تحریک انصاف 5 اگست کا احتجاج کیا ہے، حکومت کی نظر میں یہ فلاپ ہے، میڈیا کی نظر میں بھی کچھ خاصا متاثر کن نہیں ہے۔ آپ کے ساتھ جو گلا کچھ لوگوں کو جو تحریک انصاف سے تھا وہ بیسکلی یہ تھا کہ آپ لوگ شاید آپ کچھ زیادہ ہی کارکن کی نفس کو جانتے ہیں اور بات کرتے ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کا کارکن بھی بڑا فرسٹریٹڈ اور مایوس ہے کہ اس کو وہ مومنٹم نظر نہیں آتا اس تحریک میں کہ وہ باہر آئے اور آپ کا ساتھ دے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ میری رائے میں تو مایوسی تھا 5 اگست کا شو، اور میں اس حوالے سے پہلے سے جانتا تھا، کیونکہ یہ تحریک جو ہے اس کے لیے کوئی گراؤنڈ پہ ورک ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا، کوئی موٹیویشن نہیں تھی، کوئی کنوینسنگ نہیں تھی، کوئی جلسے نہیں ہو رہے تھے۔ ابتدا میں انہوں نے جلسے کرنے تھے مختلف اضلاع میں، مختلف صوبوں میں، تاکہ لوگوں کو پیغام پہنچے کہ بھائی لوگوں کو آپ نے نکالنا ہے تو لوگوں کو آپ نے یہ نہیں کہنا ہے کہ آپ نے خان صاحب کی رہائی کے لیے نکلنا ہے۔ آپ نے خان کی رہائی کے لیے پی ٹی آئی کا ورکر تو ضرور نکلے گا، لیکن عام پاکستانی آپ کے ساتھ ایشوز پہ نکلے گا، مہنگائی پہ نکلے گا، بدامنی پہ نکلے گا، ناانصافی پہ نکلے گا، بنیادی حقوق کی پامالی پہ نکلے گا، ظلم کے خلاف نکلے گا۔ تو اس کے لیے آپ نے تحریک چلانی تھی، موٹیویشن دینی تھی، ویڈیوز اپلوڈ کرنی تھی، خواتین سے کروانی تھی، بچوں سے کروانی تھی، معمر حضرات سے کروانی تھی، لوگوں کے جذبات کو برانگیختہ کرنا تھا۔ یہ کہیں پہ ہوا؟ انہوں نے کیا ہی نہیں۔ پھر آپ نے ذمہ داریاں دینی تھی، ریجن میں موبلائزیشن کرنی تھی، آپ نے ہر ضلع اور ہر ریجن کی سطح پہ لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرانا تھا۔ یہ اس طرح لگتا ہے صرف علی امین خان کی ریلی کے علاوہ باقی جو ہے سب نے جان چھڑائی ہے کہ چلے جی جتنی جلدی یہ گزر جائے، باقی کسی نے دلچسپی نہیں لی ہے کہ اس کو طریق کو ہم کامیاب کر سکیں، محنت نہیں تھی۔ اور پھر ایک طرف پہ میں نے اس کو کہا گیا تھا کہ آپ اپنے اضلاع میں، حلقوں میں لوگوں کو نکالیں، اور پھر دوسرا فیصلہ ہو گیا، انہوں نے کہا جی ہم اس کو کہیں کہ ادھر آ جائیں، اسلام آباد پہنچ جائے، اڈیالہ جیل جانا ہے۔ تو اس طرح فیصلوں میں یکسانیت نہیں تھی۔ ان تمام چیزوں کی وجہ سے احتجاج ناکام ہوا، اور ان کو ادراک ہی نہیں تھا احتجاج کے لیے کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، کس چیز کے کرنے کی ذمہ داریاں ہم نے، پلان اے کیا کرنا ہے، پلان بی کیا کرنا ہے، یہ ساری چیزیں نہ موجود تھی اور نہ کوئی کوشش کی گئی۔ اور اب یہ جو 5 اگست کے فلاپ شو کے بعد 14 اگست کا انہوں نے اب ڈیڈ لائن دے دی ہے، 14 اگست کو ایک اور احتجاج کی تیاری اور کال دی جا رہی ہے، آپ کو نہیں لگتا کارکنوں پر بوجھ ڈالنے کے مترادف ہے کہ جب آپ کی تیاری نہیں ہے، اسٹریٹجی نہیں ہے، آپ بے اثر قیادت کے ساتھ، بے اثر احتجاج کے ساتھ آپ کیا کھاڑ لے کے؟ دیکھیے قیادت جو ہیں ان کو انہوں نے خود ہی بے اثر بنایا ہے۔ آپ کو پتہ ہے اپنی میڈیا جو ہے گزشتہ 1.25 سال سے پی ٹی آئی کی قیادت کی سرجری کر رہا ہے، سب کو غدار بنا دیا ہے، سب کو مشکوک ٹھہرایا ہوا ہے۔ کوئی ایک لیڈر کا نام آپ لیں جو پاکستان تحریک انصاف کی اپنی سوشل میڈیا نے ان کو کوئی عزت دی ہو، ہر ایک ان کی نظر میں غدار ہیں، ہر ایک جو ہیں وہ نااہل ہیں، ہر ایک وہ یہ سمجھتے ہیں ان کو جواب دہ ہیں۔ تو لہذا گزشتہ 1 سال کے کمپین کے اثرات یہ ہوئے کہ اب ورکر جو ہیں اس کا فقدان ہے لیڈرشپ پہ اعتماد کا، اور اب کوئی اور لیڈرشپ تو ہے ہی نہیں جو یہ لا سکے۔ تو لہذا وہ جو ہمارے علاقے میں ایک شخص تھا نا، وہ سارا دن چلا جاتا تھا باہر
شہر میں جا کے سارا دن لوگوں کو لڑاتا تھا، اور جس دن ناکام ہو جاتا تھا تو شام کو گاؤں پہنچ کے اپنے گھر میں بھائیوں کو لڑا دیتا تھا. تو سوشل میڈیا نے وہی کام کیا، جب اور نہیں ملے تو اپنے کے پیچھے پڑ گئے. تو لہذا قیادت کو تو انہوں نے خود کمزور کیا ہوا ہے. اور جو 14 اگست ہے اس میں یہ میں کہہ سکتا ہوں 14 اگست میں لوگ ویسے ہی نکلیں گے، جشن آزادی کے لیے بھی نکلیں گے، اور ساتھ میں یہ بھی تفریح ہو جائے گی. 14 اگست بے شک احتجاج یہ کہیں پہ کوشش ضرور کریں گے، لیکن کوئی احتجاج نام کی چیز نہیں ہوگی جو اصل احتجاج ہوتا ہے. خان کو جس احتجاج کی ضرورت ہے وہ 14 اگست کے نعرے اور جھنڈے پھرانے میں نہیں ہے. خان کو 4-5 لاکھ لوگوں کی قدموں کی چاپ اسلام آباد کے فضاؤں میں درکار ہے. جس دن یہ ہو گیا خان باہر ہے. تو سر یہ 4-5 لاکھ لوگ جو ہیں موجودہ لوگ نکال سکتے ہیں تحریک انصاف کو جو لیڈ کر رہے ہیں، یا پھر کون نکالے گا؟ خان کی آواز پہ تو نکلیں گے لیکن ان کی آواز پہ نکلیں گے؟ میرا خیال نہیں ہے کہ ان کی یہ صلاحیت ہے. بالکل صحیح. اور یہ جو پارٹی میں کھینچا تانی ہے، ظاہری بات ہے خان صاحب کو اس کا علم ہوگا. آپ کی نظر میں وہ فوری اقدام کون سا اٹھانا چاہیے انہیں، اگر انہیں لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو سسٹین کرانا ہے؟ واحد چیز، اگر یہ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو میرا خیال ہے سب کو جرأت سے بات کرنی ہوگی. یہ ڈرنا، یہ کونوں میں سمٹ جانا اور بلی ہونا، یہ جب تک قیادت خود اپنے لیے، پارٹی کے لیے اور پارٹی کے کاز کے لیے مضبوط انداز میں آواز نہیں اٹھائے گی تب تک. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف نے اگر فیصلے اس طرح کیے کہ وہ فیصلے پارٹی، پاکستان اور خان کے مفاد میں ہو، بدنیتی پر مبنی نہ ہو، منمانیاں نہ ہو اور اقربا پروریاں نہ ہو، تو بعید نہیں ہے کہ پارٹی متحد ہو جائے. پاکستان تحریک انصاف کو ایک متحدہ لیڈرشپ درکار ہے. ورکر کی آنکھیں ترس رہی ہیں کہ اپنے ورکروں کے، اپنے لیڈروں کے بیچ یہ اختلافات ختم ہوتا دیکھیں. آئے دن یہاں پہ وہ لوگ مشقیں کر رہے ہیں، کوئی اختتام ہی نہیں ہے ان سازشوں کا، ان جھگڑوں کا. تو لہذا اس سے لوگوں کا جہاں تحقیقات ختم ہوا ہے قیادت پہ، وہاں پارٹی بحیثیت ایک پارٹی کوئی ایک منظم تحریک چلانے کے قابل نہیں رہی ہے. سر سننے میں آ رہا ہے کہ کے پی میں آپریشن کی مخالفت اور کچھ دوسری چیزوں پر علی امین گڈھا پور کی شاید کرسی خطرے میں پڑ سکتی ہے. آپریشن کی مخالفت کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے ناراض ایک پہلو ہوتا ہے، ہونے دیتے ہیں تو بانی اس پہ سخت رویہ رکھتے ہیں. آپ کی نظر میں کیا واقعی گڈھا پور صاحب از ان دا ہاٹ واٹرز؟ نہیں، ویسی کسی نے خبر اڑائی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ لا اینڈ آرڈر کے معاملات پر خیبر پختونخوا کی حکومت اور جو کور کمانڈر ہیں وہ سیم پیج پہ ہیں، بڑی انڈرسٹینڈنگ ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ ملک کے اور عوام کے مفاد میں بڑی کوآپریشن کر رہے ہیں. یہ ویسے ہی کوئی پیپر کی اڑا رہا ہے کہ جہاں تک آپریشن ہیں، اگر کوئی گولہ مارٹر گولہ بے گناہ لوگوں کو شہید کرتا ہے، دیکھیے وہ آپریشن کہ جی آپ اضلاع خالی کریں، دیہات خالی کریں، وہ آپریشن نہ انڈر کنسیڈریشن ہے. البتہ یہ جو چھوٹی چھوٹی جڑپیں ہیں جہاں انہوں نے امبوش کیا یا انہوں نے ان کو امبوش کیا، یہ تو چلتا رہے گا، اس کی تو کوئی روک تھام نہیں ہو سکتی ہے. بالکل صحیح. اور بیرسٹر گوہر کے ساتھ آج کل آپ میڈیا ٹاک بھی کر رہے تھے، تحریک انصاف کے بارے میں تو ہمیشہ ہی آپ ایک اچھا پہلو بتاتے بھی ہیں اور آپ کا دل بھی دکھتا ہے. سو آپ کو لگتا ہے آپ کے لیے کوئی لابنگ بھی ہو رہی ہے کہ آپ کو واپس لایا جائے، اور کارکن آپ کو دیکھنا بھی چاہتا ہے پی ٹی آئی کے اندر؟ دیکھیے آج جو یہ ریزولوشن پاس کی ہے پارلیمانی پارٹی نے کہ مربت کو واپس لیا جائے، اور اس ریزولوشن کے پاس ہونے سے قبل مجھے بلایا محترم محمود خانہ چکزئی صاحب بھی موجود تھے، اسد قیصر صاحب بھی تھے، بیرسگور صاحب. وہاں میں نے یہی اپنا معاملہ ان کے سامنے رکھا. میں نے کہا میں آپ میں سے بہت ساروں کا وکیل رہا ہوں، آپ میں سے ہر ایک کے حلقے میں تقریباً کمپین کے لیے کیا ہوں، اور مجھے کوئی آپ بتا دینا کہ کہاں پہ میں نے کوئی غلطی کی ہے. تو لہذا ان سب نے کہا کہ نہیں آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن آپ اپنی زبان کو لگام دیں. اب زبان کو لگام کس طرح میں دے سکتا ہوں؟
کہ اب دوسری سائڈ سے کبھی ایک رؤف حسن آ جاتا ہے، کبھی امت خان آ جاتا تھا، کبھی سلمان اکرم راج آ جاتے تھے، کبھی محترمہ علیمہ خانم آ جاتی ہے. یہ بیان داغیں گے، میں خاموش بیٹھا رہوں گا، یہ تو مجھ سے ممکن ہی نہیں ہے. تو آج بھی میں نے کہا میری یہ بیماری ہے، اور اگر اس بیماری سمیت آپ لوگ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو میں حاضر ہوں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی میرے خلاف پارٹی میں لینے کے بعد میرے خلاف بیان دے گا تو پھر وہی جھگڑا ہوگا کہ ڈسپلن ہے. تو میں نے کہا اس سے بہتر ہے کہ میں باہر ہی اچھا ہوں. ہاں البتہ اگر بیماریوں سمیت قبول کرتے ہیں تو آئندہ اگر کوئی پارٹی کے اندر بولے گا. پھر اسد قیصر صاحب نے جب مجھ پہ دباؤ ڈالا تو میں نے انہیں کہا کہ چلے میں پہلے آپ کو آگاہ کروں گا جواب دینے سے پہلے. سر آپ کو بظاہر یہ محسوس ہوتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ بے شک بانی کی بہن ہے اور اس ناطے انہیں کوشش کرتی رہنی چاہیے ان کے لیے، لیکن زیادہ ان کی مداخلت جب پی ٹی آئی کی سیاسی معاملات میں ہو رہی ہے تو گڑبڑ کچھ زیادہ ہو رہی ہے، اور سلمان اکرم راجہ کے بیانات وہ اس میں تیل کا کام کرتے ہیں. دیکھیے آج پوری پارلیمانی کمیٹی نے یہ اظہار کیا کہ بہت زیادہ مداخلت ہے ان کی طرف سے. ہر ایک میں نے یہ کہہ رہا تھا. تو یہ میرا اپنا ذاتی مسئلہ تو نہیں ہے. میری ان سے کیا عداوت ہو سکتی ہے، کیا اختلاف ہو سکتا ہے. معمر ہے، بزرگ ہے، خان کی بہن ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جس کا کام اسی کو ساجے. میرا کام احتجاجوں کے ساتھ تھا، میرا کام ان کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا تو نہیں تھا. یہ کبھی انہوں نے ایک بیان دیا، کبھی دوسرا، کبھی تیسرا. آخر میں مجھے مجبور ہونا پڑا اور جواب دینے پڑے. تو لہٰذا بہتر ہیں پارٹی کو اس وقت یا گانگت کی ضرورت ہے. پارٹی کے ایم این ایز نے بڑی مار کھالی. ان کی توہین، ان کی بے توقیری، ان کے خلاف میڈیا کا لگانا، ان کو گالم گلوچ کرانا، یہ ظلم ہے. اور اس کی روک تھام جتنی جلدی ہو جائے بہتر ہے. اس سے ورکر میں، لیڈرز میں، ایم این ایز میں بہت زیادہ بددلی پھیلی ہوئی ہے. بالکل صحیح. اور سر ایک آخری سوال، 27ویں ترمیم کی بہت زیادہ بازگشت ہے اور سننے میں آ رہا ہے کہ ترمیم ایسی ہوگی کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ فارغ ہو سکتی ہے، پارلیمنٹ کی مدت بڑھ سکتی ہے، نگراں حکومت ختم ہو سکتی ہے. ایسی کچھ اطلاعات آپ تک بھی پہنچی ہیں؟ میرا خیال ہے ہم انسانی قوانین کے ذریعے قوانین فطرت کو تبدیل نہیں کر سکتے ہیں. بے شک 27ویں ترمیم ہو یا 28ویں ترمیم ہو، لیکن یہ کہنا کہ ان قوانین کے ذریعے انسانوں کے اکٹھ پر مبنی ایک سیاسی پارٹی جو فی الوقت پاکستان میں مقبول ترین ہے، اس کو یہ ختم کر پائیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کروڑوں لوگوں کو پھر ختم کرنا ہوگا، جو ممکن ہی نہیں ہے. یہ بے شک کوشش کر سکتے ہیں ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ، بہت ساری ایشوز پہ. باقی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان کو اب سیٹوں کی پرواہ نہیں ہے. یہ ساری سیٹیں لے لیں. اصل چیز جو بنیادی طور پر رہے گی وہ ہے لیجیٹیمیسی کا ایشو. مینڈیٹ ان کا لیا گیا ہے اور یہ لیجیٹیمیسی ان کو کبھی نہیں ملے گی، نہ دنیا بھر میں اور نہ پاکستان کے اندر. اور جہاں پی ٹی آئی کو ڈیمیج ہوا ہے، اس میں شک نہیں ہے کہ اس جنگ میں پی ٹی آئی نے کافی نقصان اٹھایا ہے. خان ابھی تک جیل میں ہے. لیکن اگر دوسری سائڈ کے نقصانات کا آپ اندازہ کر لیں تو لوگوں کی تو سیاست ہی دریا برد ہو گئی ہے. اور آپ یہ دیکھیں لوگوں نے اپنے ریپوٹیشن کی شکل میں بہت کچھ کھویا ہے. ایک لوگوں کی سوچ ہی نہیں پیدا ہوئی ہے. بہت نئی چیزیں آشکارا ہوئی ہیں. پاکستان کا یہ چہرہ کبھی کسی نے تصور ہی نہیں کیا تھا. تو لہذا اگر خان یا خان کی پارٹی نے تکالیف اٹھائی ہے تو دوسری سائڈ پر بھی ایسے مسائل، ایسے تکالیف اور نقصانات ان کو اٹھانے پڑے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ اگر کمپیریزن کرایا جائے تو پی ٹی آئی کے نقصانات کم ہیں اور دوسری سائڈ کے زیادہ ہیں. بالکل صحیح. بہت شکریہ آپ کا. شیر افضل مروت صاحب سینئر سیاستدان اور قانون دان میرے ساتھ موجود تھے. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کوئی اثر رکھنے والا احتجاج کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک. تحریک انصاف کی تقریباً پوری اہم قیادت کو سزائیں سنائی جا چکی ہیں اور کئی رہنما نااہل ہو چکے ہیں اور الیکشن کمیشن کی پھرتیاں بھی ناقابل یقین ہیں. سوال یہ ہے کہ حکومت اور اتحادی جماعتیں اس سے کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتی ہیں؟ کیا یہ جمہوریت کو مضبوط کرے گا یا اپوزیشن کو مکمل طور پر سیاست سے باہر کرنے کا منصوبہ ہے؟ مانیے پی ٹی آئی کے ٹرائل میں پروسیکیوشن کی 8 رکنی ٹیم جیل جا سکتی ہے، لیکن دفاع کی طرف سے صرف ایک وکیل کو اجازت ہے. یہ سب کس طرح ایک فیئر اور اوپن ٹرائل کہلایا جا سکتا ہے؟ اور دوسری طرف تحریک انصاف
साहब ज़िमनी इंतखाब के बाइकॉट का भी ऐलान कर चुकी है और साथ ही साथ NFC अवार्ड में मुमकिन तब्दीली और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को सूबों के हवाले करने की तजावीज़ भी सियासी माहौल को मज़ीद गर्मा रही हैं। इन तमाम अहम मामलात पर बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मेरे साथ मौजूद होंगे, कमर ज़मान कायरा साहब। कायरा साहब, आपके वक्त का सर, तहरीक इंसाफ की तकरीबन तमाम लीडरशिप सजाएं भुगत रही है, मतलब भुगतने वाली है, नाअहल हो रही है। इसी हवाले से आज बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ की भी एक मुलाकात होने जा रही है। सो क्या मंसूबा बंदी है? आपको लगता है कि कुछ ज़्यादा ही ऑपोजिशन को दीवार से लगा दिया गया है? जी, बिलावल साहब की और प्राइम मिनिस्टर साहब की मुलाकात बिल्कुल इस हवाले से नहीं थी। उनकी मुलाकात बेसिकली उनके अपने ऑन गोइंग इशूज हैं, सिंध गवर्नमेंट के हैं, बाकी उसका कतम तल्लुक किससे नहीं था कि वहाँ कुछ सजाएं हुई है, तो आइंदा क्या होना है। हाँ, जब दोनों बैठेंगे तो फिर इस पे सियासी मामूर पे गुफ्तगू हुई होगी, लेकिन मैं उसका प्रिवी नहीं हूँ, मुझे नहीं पता वहाँ क्या गुफ्तगू हुई। बट ये कोई आसन और खुशी के लम्हे नहीं है। अगर एक जमात तंजीमी गलतियों से, अपनी फिक्री गलतियों से, अपने कदमी गलतियों से कमजोर हो रही है, नुकसान उठा रही है, तो पाकिस्तान के सियासी अमल को और सियासी ढांचे को भी कमजोर कर रही है। ये हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है। बावजूद बार बार उनको रिक्वेस्ट करने के वो अपने रवैये बदलने को तैयार नहीं हुए और आज इन हालात का शिकार है। ये कोई, मैं समझता हूँ, कोई आसान बात नहीं है। हमारी मुखालफत में अगर वो कमजोर हुए हैं और उसका बेनिफिट हमें या किसी और को मिलेगा तो ये सियासत तो चलती रहेगी, लेकिन क्या इससे सियासी अमल मुस्तहकम होगा, मुल्क ठीक होगा, ये उनको सोचना चाहिए। रही बात उनकी क़यादत, अब जो कुछ हुआ, जो 9 मई के वाकयात थे, उनके अंदर जो लोग जिनकी फुटेजेस मौजूद थी, जिनका सारा रिकॉर्ड मौजूद था, अब वो किधर जाएं? यही तो हम कहते थे कि उसके फैसले आने से पहले पॉलिटिकल सोल्यूशन सोचे। वो पॉलिटिकल सोल्यूशन सोचने को तैयार नहीं है और उसके नतीजे में आप उनका मसला ये भी है कि वो बाहर भी एक बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं और अंदरूनी तौर पे भी एक बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। तंजीम का फुकदान है। एक तरफ उनकी हमशीरा है, वो बयान देती है आगे कुछ, उनके कोई वकील साहब मिलके आते हैं तो बयान देते हैं कुछ, खान साहब के कोई साथी उनको मिलते हैं या चीफ मिनिस्टर KP के मिलते हैं तो बयान कुछ आ जाता है। और जो तंजीम PTI ने खान साहब की एब्सेंस में बनाई थी कि वो खान साहब की अदम मौजूदगी में जमात की क़यादत के साथ मुशावरत करके फैसले करेगी, वो अमलन गायब हो गई है। यानी बैरिस्टर गौहर साहब को उनकी बात नहीं सुनी जा रही, सलमान अकरम राजा साहब की बात उस तरह नहीं सुनी जा रही। तो ये जो एक तंजीमी ढांचे के अंदर भी बिल्कुल बेचैनी है या फुकदान है, उसके नतीजे में कारकुन मायूस होता है। ये बात दुरुस्त है कि PTI का कारकुन बड़ा चार्ज था, उसके अंदर बड़ी जान थी, वो तब्दीलियां चाहता था, लेकिन एक तो खान साहब के अपने दौर में किए गए फैसले वो बुजदार हो या इधर KPK के चीफ मिनिस्टर साहब का जो थे उनका ये मौजूदा का उनके फैसले हों, उनके ऊपर लगने वाले इल्जामात हों, उनके बाकी जो साथी थे उनके जो हालात थे, उनकी अहलिया के जो बातें थी, ये सारी अब लोगों के सामने खुल के आने लग गई। सो अब उनके कारकुन के अंदर एक मायूसी है और फिर गलत पे गलत फैसला। तो कितने अरसे तक आप अपने कारकुन की उम्मीद बंधाए रखेंगे? अगर उम्मीद ना बंधी रहे, और उम्मीद सिर्फ एक फर्द से नहीं, एक नज़म से बनती है। हमारी जमातें भी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ रेजिस्टेंस करती रही और उसके नतीजे में हमारी क़यादत एग्जाइल में थी, लेकिन हमारे यहाँ मकामी तौर पे पूरा एक स्ट्रक्चर था, पूरा ढांचा था और हम सियासी अमल में सियासी जमातों को शामिल करते थे। भले हम एक दूसरे के मुखालिफ होते थे, हमारे साथ किसने जातियां नहीं की, लेकिन हम फिर भी सबको साथ लेके चलते थे। यही बात हम बार बार इनको भी मशवरा देते रहे, ये नहीं मानते। सर, बानी का तोशा खाना ट्रायल चल रहा है और कहने को ये एक ओपन ट्रायल भी है, लेकिन दूसरी तरफ बानी के एक वकील के अलावा किसी और को जाने की इजाज़त नहीं मिलती। आपकी नज़र में ये फेयर ट्रायल है जो हो रहा है? किसी को इस तरह पाबंदी नहीं है, उनके वकला जाके मिलना चाहिए, अदालत के जरिए मिल सकते हैं, अदरवाइज राय से मिल सकते हैं। और अगर फर्ज करें कि उनको बिल्कुल मिलने की पाबंदी है, नहीं मिलने दिया जा रहा, तो इवन देन फिर खान साहब को चाहिए था ना कि उनको मुतबादल जरिया, यानी बैरिस्टर गौहर साहब है, सलमान अकरम राजा है और किसी पे जिन पे उनको एतबार है, अगर अपनी हमशीरा पे है तो उनको जिम्मेदारी दे दे, ताकि पीछे बैठ के वो अपने साथियों से मशवरा करके जो फैसले करें
कारकुनों को ये तो उम्मीद हो कल को फैसला आ जाएगा। अब आप उनको मायूस करते जाएंगे, एक नारा, दूसरा नारा, तीसरा नारा, एक तहरीक, दूसरी तहरीक, फिर आखिरी काल, फिर फाइनल आखिरी काल, फिर 5 की काल। अब 5 तारीख को जो काल दी वो पता नहीं कौन से अक्लमंद थे जिन्होंने ये काल दे दी कि उस दिन कश्मीरियों के साथ यकजहती का दिन है और हमने अपने एहतजाज की काल दे दी है। अब 14 अगस्त को पाकिस्तान डे है तो हमने अपनी काल दे दी है। इन कालों से हो सकता है उनका दुरुस्त नजरिया हो, लेकिन हमारी नजर में, आप पाकिस्तान के मीडिया की नजर में ये चीजें अनपॉपुलर हैं, उनके अपने कारकुन को भी मायूस कर रही। सर, तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के रवैये और सख्तियों से भी दिल बर्दाश्ता होकर फैसला किया है कि ज़िमनी इलेक्शन का बाइकआउट करेगी। आपकी नजर में ये दुरुस्त फैसला है कि खाली मैदान छोड़ दिया जाए? सियासत के अंदर बाइकआउट जो है ना जी, ये कोई आसान कदम नहीं है। हमने 1985 के बल्दियात जो गैर जमाती इंतखाब था उसका बाइकआउट किया था, और बीबी शहीद अपने आखिरी दिन तक उस बात पे, जब बात होती थी तो वो उस पे उनको पछतावा होता था कि वो गलत फैसला हुआ था। और बीबी ने 85 में भी कहा था कि इसका बाइकआउट ना किया जाए, लेकिन उस वक्त जो क़यादत थी उन्होंने एक फैसला कर लिया। ये एक लंबी दास्तान है, लेकिन उसके बाद हमने हर तरह के हालात, यानी एक वक्त वो था जब पीपल्स पार्टी को 17 सीटें मिली थी, टोटल 17 दी गई थी, और उन 17 सीटों के साथ हम मैदान में बैठ गए थे कि ठीक है जो होगा देखा जाएगा। एहतजाज भी था, एतराज भी था, लेकिन बैठे असेंबलियों के अंदर थे। हमने कोई फोरम, ना एहतजाज का फोरम छोड़ा था, ना सड़क छोड़ी थी, ना तंजीम छोड़ी थी, ना अपोजिशन की जमातों को इकट्ठा करने का अमल छोड़ा था, और ना पार्लियामान या असेंबलियां छोड़ी थी, क्योंकि इसके बगैर आप एक जहत में लड़ नहीं रहे होते। आप अपने कारकुन को अगर अपने फोरम छोड़ते जाएंगे तो कितने देर तक आप लोगों को इकट्ठा कर सकेंगे? असेंबली में अगर इनके कारकुन बोलते हैं, बात करते हैं, बाहर निकल के बात करते हैं तो वो बात लोगों तक जाती है। आज ठीक है, सोशल मीडिया के जरिए एक बड़ी लड़ाई जो नैरेटिव की लड़ी जाती है, लेकिन अल्टीमेटली आप अपने कारकुन को मायूस करके अपने आप को कमजोर कर रहे हैं। और ये बात अब पीटीआई को अभी भी समझ नहीं आई तो फिर क्या कहा जा सकता है? बिल्कुल सही। और सर, 27वीं तरमीम के बारे में जो बाज़गश्त हो रही है, पीपल्स पार्टी के पास क्या मालूमात हैं या आप क्या जानते हैं कि वाकई आप लोगों के लिए भी सरप्राइज तो नहीं होगा, या आप लोगों से मुशावरत हो रही है जिसमें पार्लियामेंट की मुद्दत बढ़ाने पर भी गौर हो रहा है, निगरान हुकूमत का चक्कर भी खत्म हो रहा है? देखिए, पार्लियामान की मुद्दत बढ़ाने का, अभी इस पार्लियामान को 1.5 साल हुआ है, अभी से मुद्दत बढ़ाने का अमल जो है वो, ये जरा सोचिए ना, ये क्या है? 5 साल इसकी मुद्दत है, 3.5 साल, 3.25 साल वैसे ही बाकी है अभी। तो आज ही ये शुरू हो गए हैं कि जी अच्छा इसकी मुद्दत बढ़ाई जाए। अगर ये पार्लियामान की मुद्दत कंप्लीट हो रही होती तो शायद इस बात में कोई वजन होता। दूसरी बात कि एनएफसी या फलां, मेरा ख्याल है अभी तक कोई इसका मुसवदा, कोई इसकी बात फॉर्मली सामने नहीं आई। जब ये सामने आएगी तो फिर इस पे बात की जा सकेगी। अभी तो इस पे बात करना बहुत कबल-अज़-वक्त है, बहुत कमजोर गुफ्तगू होगी, और स्पेकुलेशन पे, अंदाजों पे जो गुफ्तगू होती है वो सिवाय कंफ्यूजन के और कुछ पैदा नहीं करती। बिल्कुल सही। और हुकूमत और कुछ हलकों की जो ये ख्वाहिश है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जिम्मेदारी सूबों को दे देनी चाहिए, इस पर पीपल्स पार्टी क्या सोचती है? बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड प्रोग्राम है, और देखिए इस साल भी इस हुकूमत ने बाकी तमाम साइड्स के बजट, मासिवाय हमारा जो डिफेंस बजट था वो एक मजबूरी थी बढ़ाना, बाकी सारे बजट कट हुए, डेवलपमेंट भी सारे, लेकिन वाहिद बजट था बीआईएसपी का, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का, जिसमें 200 अरब रुपए के करीब इजाफा किया गया। इसलिए कि ये तो आलमी तौर पे माना जा रहा है कि बीबी शहीद का ये जो विजन था ये इतना सक्सेसफुल था, इतना बेहतर मॉडल है, उसके अंदर कुछ कमियां आ गई हैं। प्रैक्टिकली इस वक्त कुछ प्रॉब्लम्स हैं, शफाफियत के इशू है बना हुआ, लेकिन उसको, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन के निजाम को बेहतर करके उसको ठीक करने की जरूरत है। ये सूबों के हवाले नहीं करना, ये मरकज के हवाले रहेगा, और इसको आलमी इदारे भी रिकग्नाइज कर रहे हैं। अभी मैंने कहा ना, इस साल इस बजट में जो महीना पहले पास हुआ उसमें भी इसको 200 अरब से जायद रकम इसमें बढ़ाई गई है। पिछली दफा ये 500 कुछ अरब था, अब ये 700 कुछ अरब का बजट इसके लिए रखा गया। तो ये इस बात का इजहार है कि फेडरल गवर्नमेंट और आलमी इदारे इसके साथ है, जहां पे बाकी चीजों पे कट लगा रहे हैं IMF या दीगर इदारे, इसको सपोर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया आपका कमर जमान कायरा साहब मेरे साथ। देखते हैं पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ रहेगा अगर इसमें कोई तब्दीली की गई। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं।
वेलकम बैक। ख्वाजा आसिफ की हालिया ट्वीट में, जिसमें उन्होंने पुर्तगाल में पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी की बड़ी तादाद की जायदादों और सरमायाकारी पर बात की, न सिर्फ सियासी हलकों में हलचल का सबब बनी बल्कि खुद ब्यूरोक्रेसी में भी बेचैनी का सबब बनी और इस पर सख्त रद्द-ए-अमल आया है। इस बयान ने ब्यूरोक्रेसी और हुकूमत के ताल्लुकात में नई तल्खी भी पैदा कर दी है। पुर्तगाल में अरबों डॉलर की जायदादें, गोल्डन वीज़ा के जरिए यूरोपीय शहरियत और दोहरी शहरियत रखने के इल्ज़ामात को अफसरशाही की जानिब से सरासर गलत करार दिया जा रहा है। लेकिन ज़राए के मुताबिक सिर्फ पुर्तगाल के गोल्डन वीज़ा प्रोग्राम के तहत 20,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों ने तकरीबन 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी की और यूरोपीय यूनियन टैक्स ऑब्जर्वेटरी का कहना है कि पाकिस्तानियों के 19.2 अरब डॉलर के असासे बैरून मुल्क मौजूद हैं। ऐसे में सवाल ये है कि क्या ब्यूरोक्रेसी खुद शफाफ तहकीकात के लिए तैयार होगी और ताकत और अख्तियार रखने वाले ये अफसरान अपने ही मुल्क को अपने और अपने अहल खाना के लिए महफूज क्यों नहीं समझते? आज इस हसास और मुतनाज़ मौजू पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं इमरान रज़ा साहब। बहुत शुक्रिया इमरान साहब आपके वक्त का। आप सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं, काफ़ी अहम शख्सियात के साथ आपने काम किया है, अपने फ़राइज़ सर अंजाम दिए हैं। सर, ख्वाजा आसिफ ने जो कुछ दिनों पहले एक ट्वीट किया और ब्यूरोक्रेसी के बारे में जो बात की पुर्तगाल के हवाले से, इस पर आप क्या कहेंगे? सरमाया तो बाहर जा रहा है, ये बात कंफर्म है। ख्वाजा आसिफ सीनियर वज़ीर भी हैं और उनका जो पोर्टफोलियो है वो इस बात की इजाज़त भी नहीं देता कि वो कोई ऐसी वैसी बात हवा में कर दें। इकरा, थैंक यू फॉर टेकिंग मी ऑन योर शो। देखें, ये इंतहाई अफसोसनाक जो उन्होंने बयान दिया है या ट्वीट किया है फ्रॉम अ रिस्पॉन्सिबल कैबिनेट मिनिस्टर के लेवल पे ये बात आना। मैं सबसे पहले एट द वेरी आउटसेट इस ट्वीट की और इस जो बात को शेयर किया गया इसकी मजम्मत करता हूँ। उसकी वजह ये है कि देखें, जो सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान है या जिसे हम सेंट्रल सुपीरियर सर्विसेज कहते हैं, ये एक बड़ा ऑर्गेनाइज्ड और फॉर्मल सेक्टर है पब्लिक सेक्टर का। इसमें इसकी बेसिस रिक्रूटमेंट है जो बहुत मेरिट पे होती है और इसकी प्रमोशन और ट्रांसफ़र का एक तरीक़ाकार है, इसके रूल्स हैं, इस्टेब्लिशमेंट का पूरा एस्टा कोड मौजूद है और वेरियस रूल्स हैं जो जिसकी बेसिस पे पूरा कॉन्डक्ट जो है सिविल सर्वेंट का वो ग्रो करता है। अब इसमें अच्छे और बुरे लोग हर जगह पे होते हैं और देखें, जब मैं करप्शन की बात ज़रा बाद में करूँगा, एक आप ब्लैंकेट आप बात कर दें कि जी सीनियर ब्यूरोक्रेट्स, नामी ग्रामी ब्यूरोक्रेट्स, फिर आधे से ज़्यादा ब्यूरोक्रेट्स पलीद कर दिया वतन अजीज़ को। खुदा के लिए ख्वाजा साहब, मेरा बहुत ज़ाती उनसे एहतराम का रिश्ता है, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ है और मुझे अभी तक ये समझ नहीं आ रही कि उन्होंने ये बयान देने की वजह क्या है। अब सबसे पहले इसके बाद मैं जो अगली बात करना चाहता हूँ कि अब मैं ख्वाजा साहब से बीइंग अ सीनियर ब्यूरोक्रेट और अब मैंने बहुत सारी ऐसी पोजीशंस पे काम किया जिस पे मेरा ख्वाजा साहब से डायरेक्ट राब्ता रहा, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा और कल जो है मिनिस्टर इंफॉर्मेशन ने भी आके कहा कि मुनासिब टाइम पे उसका ऐलान किया जाएगा उन नामों का, क्योंकि उनके पास लाजमी डिफेंस मिनिस्टर साहब का इंफॉर्मेशन होगी। मैं डिमांड करता हूँ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि बराए मेहरबानी आप उनके नाम, उनके एसेट्स, उनके सोर्स ऑफ इनकम ज़रूर बताइए, पब्लिक करें, नंबर 1। नंबर 2, लॉफुल एक्शन ले उनके खिलाफ। जो लोग हैं जो पोर्चुगल में हैं, सिर्फ पोर्चुगल में नहीं, यूएई में हैं, अमेरिका में है, यूके में है, जहां प्रॉपर्टीज हैं, बेनामी हैं या कौन सी हैं मुझे नहीं पता, लेकिन दिस इज वेरी अनफेयर विद दोज ब्यूरोक्रेट्स। जो मुझे बताइए कि जिसने एक फेयरली अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के अपनी इंतहाई कोशिश से एक साफ सुथरी सर्विस की, वो क्या आप समझते हैं कि हम इस एज में आके ये बैड नेम लेंगे? एब्सोल्युटली नॉट। और दूसरी बात, व्हाट अबाउट द यंगस्टर्स? इतनी मेहनत से बच्चे बच्चियां सीएसएस करते हैं और आप उनको ये तालीम दे रहे हैं कि वो करें आके। ठीक है, करप्शन है, तो ये बात तो वाकई लेकिन मैं इस पे थोड़ा सा आपको एक बाबत आपकी बात से मुझे भी लग रहा है कि वाकई शायद ब्यूरोक्रेसी में खासी नाराजगी इसमें पाई जा रही है और बहुत सारे सहाफ़ियों ने ये स्टोरी तो ब्रेक की है कि वाकई 5 लाख यूरो में प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट के बदले आपको ये नेशनैलिटी मिल सकती है। सो आपके ख्याल में, जिस तरह आप अभी कह रहे हैं कि उनके नाम सामने लेकर आएँ, तो कोई इंक्वायरी के लिए खुद से ही ब्यूरोक्रेसी को इनिशिएटिव ले ले और अपने आप को पेश करें?
देखिए, आपका ये बड़ा रेलेवेंट क्वेश्चन है. मैं आपको इस पे अर्ज कर देता हूँ कि ब्यूरोक्रेसी जो है, जिस तरह फौज का अपना एक अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम है, इस तरह ब्यूरोक्रेसी का अपना एक बाकायदा पूरा कानून मौजूद है. एक होल स्पेक्ट्रम ऑफ लॉज एंड रूल्स मौजूद हैं जो हमें गवर्न करते हैं. मैं आपको क्विकली एग्जांपल दे देता हूँ. नंबर 1, जब हम होते हैं तो हमें हमारे जो END रूल्स 2020, पहले END रूल्स 1973 थे. फिर सिविल सर्वेंट्स कॉन्डक्ट रूल्स 1964 हैं. उसके बाद फंडामेंटल रूल्स हैं, सप्लीमेंट्री रूल्स हैं, जैसे FRSR कहते हैं. तो बकायदा पंजाब में पीडा एक्ट है. इनके तहत हमारी जो एफिशिएंसी है, मिसकॉन्डक्ट है और करप्शन जो है और हमारी कॉन्डक्ट जो है वो पूरा मॉनिटर होता है. आपने भी कुछ चीज़ों का जिक्र भी किया कि आप लोगों की अकाउंटेबिलिटी किस तरीके से होती है. ममामनत किस चीज़ की है? क्या डुअल नेशनैलिटी रखना और बैरून मुल्क जायदाद रखना भी ममनू है ब्यूरोक्रेट्स के लिए? जिस तरह हम ये देखते हैं कि MNAs के लिए तो डुअल नेशनैलिटी नहीं होनी चाहिए. सो व्हाट इज़ फॉर द ब्यूरोक्रेसी? देखिए, बकायदा मैरिज रूल्स हैं. आप फॉरेन नेशनल के साथ किस तरह आपकी शादी होगी तो उसके क्या लवाजमात हो गए. फॉरेन सर्विस के लिए अलग रूल्स हैं, पुलिस के लिए अलग रूल्स हैं. बात ये है कि मैंने आपको एक बता दिया कि कॉन्सेप्ट है लिविंग बियॉन्ड मीन्स का. देखें, ये सारा मामला जो करप्शन का कल्चर है, इसका रूट कॉज क्या है? इसका रूट कॉज है, ये जरा मेरी पूरी बात मुकम्मल होने दीजिएगा. पॉलिटिकल पेट्रोनेज, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस. हम 18 ग्रेड के अफसर को जब 21 ग्रेड में लगाएंगे, 19 ग्रेड के ऑफिसर को 21 ग्रेड में लगाएंगे, फिर हम उससे लेते हैं कंसेशंस. फिर फॉर्म 45 को वो चेंज करता है फॉर्म 47 में. और जब वो ये काम करता है तो फिर वो फाइनेंशियल करप्शन भी करता है. वो लाडला बन जाता है, उसको पॉलिटिकल पैट्रोनेज होती है. तो ये कहना ख्वाजा आसिफ साहब को, मुझे आज 2 मिनिस्टर साहिबान का फोन आया कि कल के प्रोग्राम में आपने जो कहा ब्यूरोक्रेसी रिस्पॉन्सिबल है. यस, आई एम नॉट सेइंग ब्यूरोक्रेट्स कोई आसमान से उतरे हुए लोग हैं, लेकिन ख्वाजा साहब ने, मोहतरम ने आधा सच बोला. इनके साथ पॉलिटिशियन मौजूद है, कॉन्ट्रैक्टर्स मौजूद हैं, वेंडर्स मौजूद हैं, प्राइवेट सेक्टर मौजूद है और ब्यूरोक्रेट मौजूद है. ये पूरा एक सर्कल बन के एक कार्टेल बन जाता है और हर लेवल पे ये काम करता है. बात ये है कि अपने राइट लेफ्ट भी देखें. और इसलिए मैंने कल भी कहा था और मैं आपके प्रेस्टिजियस प्रोग्राम में मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि वो मेरिट में बिलीव करते हैं. कहते हैं मैं मेरिट में बिलीव करता हूं. बराए मेहरबानी टास्क फोर्स बनाइए. द एसेट स्टैश्ड आउटसाइड द वर्ल्ड, स्विस बैंक्स में, UAE में, जहां पे भी हैं, जिसके भी हैं, जो एसेट्स हैं, जो फॉरेन करेंसी अकाउंट्स हैं, अनएक्सप्लेन्ड एसेट्स हैं, उनको आप कहते हैं वापस लाइए. आप अमेरिका की हेल्प लीजिए. बिल्कुल सही. तो यानी अगर जिस भी साइड से करप्शन हो रही है, चाहे वो सियासतदान है, ब्यूरोक्रेट से, दोनों मिलकर ही खत्म कर सकते हैं. एक वन सिंगल एंटिटी कांट फिनिश इट. बहुत शुक्रिया. इमरान रजा साहब, साबिक ब्यूरोक्रेट, मेरे साथ मौजूद थे. एक ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं. वेलकम बैक. 1 अगस्त बरोज़ जुमा मेरे प्रोग्राम में सीनियर कानूनदान बाबर अवान साहब मौजूद थे और एक सवाल के जवाब में उन्होंने कुछ ऐसी बातें कहीं जो शायद उन्हें नहीं कहनी चाहिए थी और हमारे इदारे की एडिटोरियल पॉलिसी के ख़िलाफ़ भी थी और ना ही वो मेरी ज़ाती राय थी और ना ही उसे हमें नशर करना चाहिए था, बल्कि एडिट कर देना चाहिए था. उस पर हम माज़रत ख्वाह हैं. हकीकत ये है कि मार्का हक़ में कामयाबी, ऑपरेशन बनियानुल मरसूस के अंदर जो कामयाबी हमें हुई है, उसकी पूरी दुनिया मुअतरफ़ है. पाकिस्तानियों की सलाहियतों की अब दुनिया मुअतरफ़ हो गई है. यहाँ तक कि अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान जो तारीख़ी ताल्लुकात जो अब हैं, वो पहले किसी भी दौर में नहीं थे. और इसमें कोई शक नहीं है कि ये फ़ील्ड मार्शल की कायदाना सलाहियतों का नतीजा है. और अब तो आलमी जरीदे भी इसकी मुअतरफ़ हो रहे हैं. जिस तरह अमरीकी सदर के हाथों भारत की तारीख़ी बेइज्जती हो रही है, 50% तक टैरिफ भारत पर आयद हो जाना और ये कहना कि ये पाबंदियाँ किसी सूरत कम नहीं होंगी, ये हमारे मुल्क के अंदर कुछ ऐसे अनासर हैं जिन्हें बर्दाश्त नहीं होता. और कई दफ़ा वो ऐसे बयानात भी दे देते हैं जिससे सुबाइयत को भी रंग मिलता है और गलत प्रोपेगेंडे को भी हवा मिलती है. इसी पर हम बात करेंगे कि SIFC का चाहे वो किरदार हो, चाहे वो हमारी फोर्सेस का वो किरदार हो जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस में उन्होंने अदा किया, चाहे वो फील्ड मार्शल का दौरा अमेरिका हो या फिर पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान हालिया होने वाले तजारती मुआहदे हों,
اس پر ہم بات کریں گے کیونکہ ڈیفینیٹلی یہ ہمارے ملک کی بھی کامیابی ہے اور اس وقت پاکستان کو خارجی سطح پر ڈپلومیٹک سطح پر جس طرح دیکھا جا رہا ہے وہ آج سے پہلے نہیں دیکھا گیا. میرے ساتھ موجود ہوں گے, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, عبداللہ حمید گل صاحب. بہت شکریہ عبداللہ صاحب آپ کے وقت کا. سر, ایک پہلو تو یہ ہے کہ امریکی صدر کے ہاتھوں بھارت کی تاریخی بے عزتی ہو رہی ہے, لیکن ایک پہلو یہ بھی ہے کہ چاہے پاکستان ترقی کی منزلیں طے کرتا رہے, امریکہ کے ساتھ تعلقات اگر اب اچھے ہو رہے ہیں, پھر بھی ہمارے ملک کے اندر کچھ عناصر جو ہیں انہیں یہ بات کھٹکتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. آپ نے کہا تاریخی بے عزتی, میرے خیال میں تاریخی درگت اگر لفظ کہے تو زیادہ اچھا ہے, اور بڑا مزہ آ رہا ہے. وی آر انجوائنگ اٹ کہ نریندر مودی کا جو حال ہو رہا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نریندر مودی نے یہ گھڑا جو تھا وہ پاکستان کے لیے کھودا تھا, اور نریندر مودی جو تھا نا, he was bouncing more than his weight. وہ اپنے وزن سے زیادہ اچھل رہا تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ اوندھے منہ گرا, اپنے ملک میں بھی بے عزت ہو رہا ہے, کیونکہ ایک جھوٹ چھپانے کے لیے اس کو 1000 جھوٹ جو ہے وہ بولنے پڑ رہے ہیں. اور ظاہر ہے میڈیا اور جو کانگریس ہے اور اپوزیشن ہے, اور خود اس کے اندر بی جے پی کے اندر جو ہے ایک زبردست اپوزیشن آ گئی, اور یہی وجہ ہے کہ بی جے پی اس کو ریٹائرمنٹ کے مشورے دے رہی ہے 75ویں سالگرہ کے اوپر. اس کا مطلب یہ ہے کہ نریندر مودی کے ڈیز آر نمبرڈ, نمبر 1. نمبر 2, جو آپ نے ابھی بات کہی کہ ہمارا ملک ایک طرف ترقی کر رہا ہے, خارجہ سطح کے اوپر ایک ہمیں بڑی پذیرائی مل رہی ہے, ایک وزن مل رہا ہے ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر, اور اس ریجن کے اندر پاکستان کی ڈومیننس جو ہے وہ باقاعدہ محسوس کی جا رہی ہے. اب اسی وجہ سے آپ دیکھیں ترکیہ ہے, اور اسی طریقے سے آپ کو بڑا سرپرائز ملے گا 14 اگست کو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے پاکستان میں بڑی بڑی شخصیات جو ہیں وہ انشاءاللہ ہمارے قومی دن کے اوپر جو ہے ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور انٹرنیشنلی جو عرب دنیا کے اندر آپ نے دیکھا نہیں کہ جب حاجی گئے تھے تو کیسے ویلکم کر کے جو ہے سعودی عرب میں استقبال ہوا, اور ایک زمانہ تھا کہ ہم نے وہ وقت بھی دیکھا کہ ہمیں مشکلات کا شکار ہونا پڑا. اب یہ جو آپ نے بابر اعوان صاحب کے حوالے سے بات کی, میرے خیال میں ضرور اس پہ, بابر اعوان صاحب ایک سینئر قانون دان ہے, اور بغیر ثبوت و شواہد جو گفتگو کرنا میرے خیال میں ان کے قد کاٹ کے مطابق نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ وہ ایک پارٹی کو بلونگ کرتے ہیں, اپنی پارٹی کو ضرور وہ پروٹیکٹ کریں, لیکن نیشنل انٹرسٹ کے اوپر جو ہے آنچ نہیں آنے دیں. یہ جو باتیں کی گئیں کہ جی وہ وہاں آئل جو ہے وہ دستیاب ہو گیا تھا, اور اس کے بعد آئل ایکسپلوریشن ہونے لگی تھی, اور پھر ایک برادر اسلامی ملک نے بند کر دیا. یہ وہی برادر اسلامی ملک ہے نا جس کے متعلق جو ہے ان کی پارٹی جو ہے باقاعدہ ان کے خلاف بیان دیتی رہی, تاکہ وہ ہمارے ایک جو ریلیشن شپ ہیں, جو ان کے ساتھ ایک بھائی چارہ ہے, ایک اسلامی بھائی بندی ہے, وہ متاثر ہوں. کیوں؟ تاکہ پاکستان میں پیسہ نہ آئے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آئی ایم ایف کے سامنے ڈیرے ڈال دیے تھے کہ پاکستان کے غریب عوام کو پیسے نہ ملیں, پاکستان کو کوئی پروجیکٹ نہ چل پڑے. یہ وہی لوگ ہیں جو 9 مئی کے اندر جی ایچ کیو کے اوپر, آئی ایس آئی کے اوپر, دفاعی صلاحیتوں کے اوپر حملہ کرتے ہیں. چاغی کے پہاڑ جو پاکستان کے لیے ایک رول, ایک ماڈل ہے, جو ہمارا سمبل آف پرائیڈ ہے, سمبل آف اسٹرینتھ ہے, اس کو نظر آتش کرتے ہیں. ریڈیو پاکستان پشاور جو افغانستان اور بیونڈ سنا جاتا ہے, اس کو جو ہے جلا دیا جاتا ہے. اب مسئلہ یہاں یہ ہے کہ وہ تو کہتے تھے کہ میں تو کسی کے سامنے جو ہے جھکتا نہیں ہوں, ایبسولوٹلی ناٹ کہتا ہوں. تو ایبسولوٹلی ناٹ کرنے والے نے جو ہے ایبسولوٹلی یس کہہ کے اپنے ملک کے اوپر کمپرومائز کر لیا اور آئل ایکسپلوریشن بند کر دی. تو پہلے تو وہ بابر اعوان صاحب وہ بتائیں کہ ان کا لیڈر جو ہے وہ بکاؤ مال ہے کیا ان کا لیڈر جو ہے وہ کیا لوگوں کے سامنے جھک گیا؟ کیا وہ تو یہ کہتا تھا کہ میں آئی ایم ایف کے پاس جانے کے بجائے خودکشی کر لوں گا؟ تو بابر اعوان صاحب اس کے اوپر بھی ذرا لب کشائی کریں. آپ ہمارے محترم ہیں, ہم آپ کو دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, لیکن بغیر ثبوت و شواہد. اور پھر آپ تو ماشاءاللہ سینئر قانون دان ہیں, لے جائیں نا عدالت کے اندر, آپ کے پاس ثبوت ہیں. پاکستان میں اگر کوئی ان تمام چیزوں کا کوئی دشمن ہو سکتا ہے تو وہ خود جو بابر اعوان صاحب کی جو پارٹی ہے وہ خود ان چیزوں کی دشمن ہے. اگر انہوں نے کام کرنا ہوتا, اگر انہوں نے تیل نکالنا ہوتا, اگر انہوں نے کسی کا, تو انہوں نے نہ کسی انٹرنیشنل دباؤ کو, نہ کسی امریکی دباؤ کو, نہ کسی عربی دباؤ کو, اور نہ کسی اندرونی دباؤ کو. جو میر صادق میر جعفر کہتے رہے, جو نیوٹرل جانور کہتے رہے, وہ لوگ جو ہے آج جو ہے وہ گھبرا گئے. یہ جو وہ تو سب سے پہلے کہتے تھے سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے,
वो घबरा गए और वो घबरा के और सर आप समझते हैं नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर देखें इकरा साहिबा पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर इसका मतलब है जो है उन्होंने जो है वो इसको रौफ पहुंचाया ये कौमी जुर्म है और अगर कौमी जुर्म है तो वो उस टाइम पे उस वक्त के वजीर आजम पीटीआई के जो बानी सरबराह हैं वो मौजूद थे उनके ऊपर कौमी मुकदमा कायम करें बाबर रवान साहब मैं इंशाल्लाह आपके साथ अदालत में जाऊंगा। अच्छा सर एक और चीज़ पे हमें इसका मौतरफ होना पड़ेगा और पूरी दुनिया इसकी मौतरफ है बल्कि खटक भी रहे हैं कई लोगों को। फील्ड मार्शल का एक तो दौरा अमेरिका, बहुत सारी नई तजारती राहें हमारे लिए खुल रही हैं, ईरान हो, अफगानिस्तान हो, उज़्बेकिस्तान हो, ताजिकिस्तान हो, एक नए दौर की शुरुआत पे हम कदम रखने जा रहे हैं। तो आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा भारत के अलावा यहाँ पर जो अनासर ऐसे मौजूद हैं जो सुबाइयत को रंग देते हैं उनको भी ये चीज़ काबिल कबूल नहीं है? देखिए भारत तो यही चाहता था ना कि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स तक आपके रास्ते जो है वो बंद हो जाएं और हम यही कहते थे उस जमाने में कि स्ट्रेटेजिक डेप्थ हमारी है अफगानिस्तान में। अब भारत ने जब वहां 5 कौंसल खाने बनाए और हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर अफसरान को वहां बिठाया उसके नतीजे में जो दहशतगर्दी के ताने बाने आप देख रहे हैं पाकिस्तान में आए दिन फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज की शक्ल में और BLA के जो गुमाश्ते हैं उनकी शक्ल में ये तमाम भारत के शाखसाने हैं। भारत चाहता था कि सेंट्रल एशिया जहां 90% जो है मादनियात हैं दुनिया की वहां तक पाकिस्तान और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का एक्सेस ना हो जाए कि कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री का पहिया घूमना शुरू हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान का पोर्ट जो है गवादर पोर्ट, कराची पोर्ट ये जो है कामयाब हो जाए। एक ट्रेन का मंसूबा भी था आपको याद है शीलाबाग चमन से बाकायदा जो है सेंट्रल एशिया के जो हवाले से इंशाअल्लाह ताला इस पे काम हो रहा है। फील्ड मार्शल साहब और मेरे ख्याल में हुकूमत पाकिस्तान इसके ऊपर बड़ा सोच समझ के काम कर रहे हैं। अभी आपने जिन ममालिक का जिक्र किया सेंटकॉम के जरिए जो सेंट्रल कमांड है अमेरिका की नेटो का उनका एक इजलास पाकिस्तान में सरबराही इजलास हुआ कमांडर्स का और बड़े तमाम इन ममालिक के सेंट्रल एशियन रिपब्लिक जिनको कार्स कहा जाता है उनके तमाम रिप्रेजेंटेटिव्स पाकिस्तान आए। ये बड़ी इज्जत की बात थी। जनरल माइकल कोयरेला जो थे उनको पाकिस्तान ने एक खसूसी इनाम से भी नवाजा। अभी फील्ड मार्शल साहब जो है वो दौरा अमेरिका का जो है देखे ना जो उनका अभी माजी का दौरा हुआ उसमें इतनी इज्जत दी कि एक तरफ G7 कॉन्फ्रेंस में नरेंद्र मोदी साइड लाइन पे इंतजार कर रहा था और फील्ड मार्शल साहब से मिलने के लिए उनके खसूसी मिलने के लिए जो है सदर अमेरिका जो थे वो व्हाइट हाउस पहुंच गए कि हम फील्ड मार्शल साहब को मिलना चाहते हैं। फील्ड मार्शल साहब ने पूरी कौम का सर जो है ना फख्र से बुलंद किया है, सीने चौड़े किए हैं और यही वजह है कि आज हमारी खारजा पॉलिसी में जो आपको एक एग्रेसिव पन नजर आ रहा है, जो एक बेहतरी नजर आ रही है, ये सारी की सारी हमने बुनियानुन महसूस के जो फतह है अल्हम्दुलिल्लाह जो फतह हक हुई हमें उसके नतीजे के ये समरात हैं। बिल्कुल सही सर, वेरी वेरी प्रोफाउंड एनालिसिस। बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। और इसमें कोई शक कि मार्का हक की ये जो कामयाबी है ये हमारे दुश्मनों को खटक रही है। पाकिस्तान जिस सतह पर पहुंच रहा है और पहुंच चुका है वो हमारे दुश्मनों को खटक रहा है और अफसोस फिर यही होता है कि हमारे मुल्क के चंद अनासर जो हैं वो ऐसा बयानिया बनाने की कोशिश करते हैं जो लोगों को वर्गलाया जाए, जिससे कौम को वर्गलाया जाए। लेकिन अब वो वक्त गुजर चुका क्योंकि पाकिस्तानी कौम मुत्तहद भी है और चाहे वो अमेरिका के साथ एक तजारती डील हो या फिर आलमी सतह पर पाकिस्तान का बुलंद होता हुआ परचम हो, ये ऐसा ही रहेगा और हम भी इसी बयानिए और इसी डायलॉग के साथ रहेंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।